बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम मसनवी मौलाना रूम से एक छोटी सी हकायत सुनेंगे, एक स्टोरी सुनेंगे जो बेसिकली हमारी मदद करेगी कि अगर हम ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, दुनिया में भी और आखिरत में भी, तो उसका रास्ता कैसे है। तो ये स्टोरी नेविगेट करती है हमें कामयाबी की तरफ, सक्सेस की तरफ, अपनी मंजिल को पा लेने की तरफ। उसके लिए क्या ज़ादे राह हो सकता है कि जो आपका मददगार साबित हो, ताकि आप अपनी मंजिल को पा सकें, अपनी कामयाबी को पा सकें। रूमी फरमाते हैं कि एक शख्स सख्त प्यासा था, प्यास से उसका खलक खुश्क हो रहा था। उसके सामने एक दीवार थी, उसे पसे दीवार के पीछे उसे पानी की आवाज आ रही थी, पानी के बहने की आवाज आ रही थी, मगर वो उस पानी को देख नहीं सकता था, वो उस पानी को पी नहीं सकता था, सिर्फ सुन सकता था। तो उस आवाज की जो उसके कानों में आ रही थी, उससे उसने महसूस किया कि उसे अगर पानी पाना है तो उसे इस दीवार की दूसरी तरफ जाना है। तो उसने कोशिश करके दीवार में सुराख करना शुरू किया। कोशिश करके उसने पहली ईंट निकाली तो उसे पानी नजर आया, जिससे उसकी ताकत, उसकी हिम्मत जो है वो मज़ीद बढ़ी। और उसने फिर दूसरी ईंट उतारी, फिर भी अभी वो जा नहीं सकता था। आहिस्ता आहिस्ता करके उसने इतनी ईंटें उस दीवार से निकाली कि अब वो उस दीवार से गुजर कर पानी तक पहुंच सकता था। तो फिर उसने, जब वो इतनी ईंटें गिर गई और इतनी ईंटें निकल गई कि जहाँ से वो गुजर सकता था, फिर वो गुजरा और उसने अपनी प्यास बुझाई। तो दरअसल रूमी फरमाते हैं कि इंसान की दुनियावी और उखरवी कामयाबी के दरमियान भी हमने ख्वाहिशात की कुछ दीवारें लगाई हुई हैं, और कुछ ऐसी दीवारें हैं जिनको जब तक हम उन ईंटों को तोड़ते नहीं हैं, हम कामयाबी की तरफ नहीं बढ़ सकते, हमें कामयाबी हासिल नहीं हो सकती। अगर हम दुनिया में कामयाब होना चाहते हैं, हम अपनी वर्क प्लेस पे कामयाब होना चाहते हैं, हम अपने कारोबार में कामयाब होना चाहते हैं, हम अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, तो हमें सुस्ती और काहली की इन ईंटों को तोड़ना पड़ेगा। हमें बददियानती की ईंटों को तोड़ना पड़ेगा, और वो सारी ऐसी मनफी जज्बात की ईंटें जो हमारी तबीयत के अंदर नेगेटिविटी क्रिएट करती हैं, जो हमें आगे बढ़ने की जुस्तजू और आगे बढ़ने के शौक से रोकती हैं, उन ईंटों को हमें तोड़कर, पसे पुष्ट डालकर फिर आगे बढ़ना होगा। जो जो आप सुस्ती को ख़त्म करेंगे तो मज़ीद एनर्जी पैदा होगी, बददियानती को ख़त्म करेंगे तो मज़ीद एनर्जी पैदा होगी। इस तरह जो जो आप एलिमिनेट करते जाएंगे अपनी तबीयत के अंदर से नेगेटिविटीज़ को, उतना ही पॉजिटिव एनर्जीज आपके करीब आएंगी, उतनी ही मस्बत चीज़ें आपके करीब आएंगे, उतनी ही मोटिवेशन आपकी मज़ीद इंक्रीज होगी, इंकरेजमेंट, डेडिकेशन आपके अंदर मज़ीद बढ़ेगी। जितनी आपकी सक्सेस के बीच सबसे बड़ी रुकावट जो होती है वो आपकी तबीयत की नेगेटिविटी होती है, वो आपकी सोच का मनफीपन होता है कि आप आगे बढ़ने के बजाय जब आप एक कदम आगे बढ़ते हैं तो आपका मनफी सोच आपको 5 कदम पीछे ले जाता है। फिर आप मज़ीद कोशिश करके थोड़ा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो फिर नेगेटिविटी ऑफ माइंड जो है वो आपको मज़ीद पीछे ले जाती है। तो अगर आप एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ और एक पॉजिटिव डेडिकेशन के साथ आगे बढ़ेंगे तो यकीनन आपको कामयाबी हासिल होगी। और इसी तरीके से जैसे दुनियावी कामयाबी के साथ उखरवी कामयाबी आप हासिल करना चाहते हैं और अल्लाह के करीब जाना चाहते हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जाना चाहते हैं, तो फिर वो मनफी जज्बात, वो नेगेटिव एट्रीब्यूट्स जो हमारे अंदर मौजूद हैं, जो गुनाह की सूरत में हमारे साथ हैं, मिसाल के तौर पे मेरे और अल्लाह के दरमियान जो दीवार हायल है, उसमें कौन सी ईंटें हैं जो मुझे अल्लाह के करीब जाने से रोकती हैं। वो झूठ की ईंट है, वो ग़ीबत की ईंट है, वो रिश्तेदारों से, दोस्तों से कताए ताल्लुकी की ईंट है, वो गाली की ईंट है, वो लोगों का दिल तोड़ने की ईंट है, वो चोरी चकारी की ईंट है, वो ज़िना व बदकारी की ईंट है, वो किसी का माल गसब कर देने की ईंट है, वो किसी पर जुल्म कर देने की ईंट है। ये सारी वो ईंटें हैं जिन्होंने हमारे और अल्लाह के दरमियान एक दीवार हायल कर दी है, जिससे हम अल्लाह ताला की कुर्बत
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت سے محروم ہو گئے ہیں۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کے قریب ہوں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوں، تو پھر ضروری ہے کہ ہم اپنے اور اللہ کے درمیان یہ جو نیگیٹو ایٹریبیوٹس کی وال ہم نے کریٹ کی ہوئی ہے، اس کو ایلیمینیٹ کریں۔ ہم اپنی طبیعت کے اندر محبت پیدا کریں نفرت کے بجائے، ہم اپنی طبیعت میں نرمی پیدا کریں سختی کے بجائے، ہم اپنی زبان سے اچھی باتیں بیان کریں بری باتوں کے بجائے، ہم اپنے کانوں سے اچھی چیزیں سنیں بری چیزوں کے بجائے، ہم لوگوں کے دل توڑنے کے بجائے لوگوں کا دل جوڑنے کا ہنر سیکھیں، ہم بچوں پہ سختی کرنے کے بجائے ان سے شفقت سے پیش آئیں، ہم بڑوں کی گستاخی کرنے اور نافرمانی کرنے کے بجائے ان کے فرما بردار بنیں۔ ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے بزرگوں کا ادب میرا ادب ہے۔ تو اس طرح کی ریفلیکشن جب ہم اپنی زندگی کے اندر لے کے آئیں گے، جہاں ہم اپنی طبیعت کی نیگیٹیوٹیز کو پازیٹیوٹیز میں بدلیں گے، تو ہمیں نہ صرف دنیا کی کامیابی حاصل ہوگی اور دنیا ہمارے لیے آسان ہوگی، بلکہ ہم اپنے کردار میں بھی ویسے ہی انسان بن جائیں گے، ویسی ہی شخصیت ہماری ہوگی جیسی شخصیت ہمارے اللہ کو پسند ہے اور جیسا انسان ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں بنانا چاہتے ہیں۔ تو آپ سمجھ گئے کہ طبیعت کی نیگیٹیوٹی کو ختم کر کے اچھی پازیٹیو ایٹریبیوٹ اپنی باڈی کے اندر ایڈ کرنا نہ صرف انسان کو دنیا کے اندر کامیاب بناتا ہے، اس کے لیے دنیا کی کامیابی کو آسان کرتا ہے، بلکہ اس کے لیے آخرت کی کامیابی کو بھی آسان کرتا ہے۔ اور ایک اچھا مسلمان، ایک اچھا انسان وہ ہوتا ہے کہ جو اپنے پازیٹیو ایٹریبیوٹ کی وجہ سے اپنی دنیا کو بھی اچھا بنائے اور اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے اپنی آخرت کو بھی اچھا بنائے، کیونکہ اسلام ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کے لیے ہمارے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کے آئے۔ تو اب ضروری ہے کہ ہم اپنی ذات کا محاسبہ کریں، ہم اپنی سیلف اکاؤنٹیبلٹی کریں اور دیکھیں کہ ہماری اور کامیابی کے درمیان، ہمارے اور اللہ کے قرب کے درمیان وہ کون کون سی اینٹیں ہیں جنہوں نے ایک پردہ قائم کیا ہوا ہے ہماری کامیابی اور ہمارے اللہ سے قریب آنے کے درمیان، اور کوشش کریں کہ ایک ایک کر کے اس اینٹ کو اپنی طبیعت سے باہر نکالیں۔ اگر کوئی جھوٹ بولتا ہے تو وہ جھوٹ بولنے کو آہستہ آہستہ چھوڑے۔ اگر کسی شخص کو گالی دینے کی عادت ہے، غصہ ہے کسی کے اندر، تو آہستہ آہستہ ایک ایک ایٹریبیوٹ کے اوپر محنت کریں، ایک ایک ایٹریبیوٹ جو آپ کے اندر نیگیٹو ہے اس کو ختم کر کے اس کی جگہ ایک پازیٹیو ایٹریبیوٹ لے کے آئیں۔ اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں تو آہستہ آہستہ سچ بولنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کو گالی دینے کی عادت ہے تو صبر پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کی طبیعت بددیانتی کی طرف غالب ہے تو آہستہ آہستہ برداشت پیدا کریں اور دیانتداری کی طرف بڑھیں۔ ایک ایک کر کے آپ کوشش کریں گے تو بالآخر ایک دن آپ اس پیاسے شخص کی طرح اس دریا کے ساتھ آپ کا بھی وصال ہو جائے گا، آپ بھی اس تک پہنچ جائیں گے جس کامیابی کی طرف آپ پہنچنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے خیر کو آسان فرمائے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔